अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में लाया हुआ हज़रत मौलाना औरंगज़ेब फ़ारूक़ी साहब के। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब शहीद हुए, हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहा थे और हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहा थे। ठीक है, इस वीडियो को हमने एंड तक देखना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस्लामिक वीडियो देखने के लिए हम आपका शुक्रगुज़ार रहेंगे। चलो देखते हैं इस वीडियो में औरंगज़ेब फ़ारूक़ी साहब ने अपने बयान में क्या कहा है। जब सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हुए तो हज़रत हसन भी मौजूद है और हज़रत हुसैन भी मौजूद है। बात समझने की कोशिश करना, मैं बात समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि ये असल में है क्या, ये साबित किससे है, ये सिलसिला कहां से शुरू हुआ, इसका आगाज क्या है। आज जिसकी वजह से पूरे मुल्क में इंतशार है, हर गली में लड़ाई है। कोई कहता है सबील लगाओ, कोई कहता है न लगाओ, कोई कहता है नोहा कहो, कोई कहता है न कहो, कोई कहता है फलां जगह से निकलो, कोई कहता है फलां जगह से निकलो। फिर इस आड़ में, इस सूरत में तबर्रा हो रहा है, गाली दी जा रही है, लड़ाई पैदा हो रही है, फिस्क फुजूर हो रहा है, ये सब कुछ हो रहा है। बुनियाद तो पकड़ो क्या है। सब बातें बाद में, पहले देखो ये है क्या। हजरत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसी शख्सियत शहीद हो गई और आपकी शहादत के बाद हज़रत हसन भी जिंदा हैं और हज़रत हुसैन भी जिंदा हैं और जनाजा हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ाया। पूछना चाहता हूं, मेरा सवाल है, तशय्यो जवानों से सवाल है, बड़ों से नहीं, बड़े अहल नहीं है। सवाल ये कि शहादत अली अल मुर्तज़ा के बाद दूसरा रमजान जब आया, 21 रमजान का दिन आया, तो हजरत हसन ने क्या किया और हजरत हुसैन ने किया, जो उन्होंने किया वही दीन है। बता दो, रोड पे निकले, चौक पे निकले, बाजार में आए, गम का इजहार किया, मातम किया, नोहा पढ़ा, कसीदा पढ़ा, क्या किया, कुछ तो किया होगा जो तारीख ने अपने सीने में महफूज किया होगा। खोलो तारीख का सीना, खोलो, लिखा हुआ पढ़कर सुनाओ क्या किया था। हज़रत अली को तो सब मानने वाले हैं, हसन हुसैन को भी सब मानने वाले हैं, तुम भी मान लो, हम भी मान लेते हैं, चलें बात करें, क्या किया था। फिर हजरत हसन दुनिया से रुखसत हुए, हजरत हुसैन जिंदा थे, क्या किया था। फिर हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुनिया से रुखसत हुए और अपने काफिले समेत, अपने खानदान समेत कट गए, ज़िबा हो गए, कुर्बान हो गए, मगर डटे रहे। उनके बाद भी उनके खानदान में कोई था या नहीं था? था। उनका सिलसिला चला या रुक गया था? उनकी बात आगे बढ़ी या खत्म हो गई थी? कोई नाम लेवा था या नहीं था? था, जरूर था। क्या किया था, किस तरह किया था। दूसरा मुहर्रम आया, तीसरा मुहर्रम आया, चौथा मुहर्रम आया, 40 मुहर्रम गुजर गए, 61 साल से 100 साल हो गए। एक मुहर्रम, 40 मुहर्रम गुजरे, फिर 100 मुहर्रम गुजर गए, फिर 100 मुहर्रम गुजर गए। उनके करीबी लोग मौजूद हैं, उनके खानदान के लोग मौजूद हैं, उनके घराने के लोग मौजूद हैं, उनके चाहने वाले मौजूद हैं, हकीकी मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं। क्या किया था? क्या मुहर्रम गुजरा नहीं था? क्या यह वाकया हुआ नहीं था? उस दूसरे मुहर्रम में तो वो लोग भी थे जिन्होंने अपनी आंखों से मुहर्रम के इन 10 तारीख को देखा था। वो भी मौजूद थे जिन्होंने इनकी उस वक्त की कैफियत को महसूस किया था। वो भी मौजूद थे जो खुद जंग में शरीक थे। क्यों नहीं किया ऐसा? तो एक जवाब देंगे, हुकूमत इनके हक में नहीं थी। तो क्या अहले बैत हुकूमत से डरते हैं? तुम नहीं डरते? तुम कहते हो हम यूं कर देंगे और हम यूं कर देंगे, हम ये नहीं मानेंगे, तुम नहीं मानते। क्या तुम बहादुर हो? वो बहादुर नहीं थे। बात समझने की कोशिश करो यारो। क्या वो बहादुर नहीं थे? क्या वो कवि नहीं थे? वो मोमिन नहीं थे? उनके अंदर तकवा नहीं था? क्या चीज नहीं थी जो तुम में है और उनमें नहीं है? बताओ।
بڑوں سے پوچھ کر ذرا بتاؤ کہ تم میں ایسی کون سی چیز آ گئی جو ان میں نہیں تھے؟ ان نے مرثیے کتنے کہے، ان نے نوحے کتنے پڑھے، ان نے فلاں کتنا کیا، ان نے جلوس کتنے نکالے، مجلسیں کتنی کی، فلاں کتنا کیا، تم بتا دو اور میں تمہیں بتاتا ہوں قرآن کتنا پڑھا، تلاوت کتنی کی، سجدے کتنے کیے، قیام کتنا کیا، رکوع کتنے کی، عبادت کیسے کی، داڑھی کیسے رکھی، ذکر کیسے کیا، اعمال کیسے کیے، عبادت کیسے کی، جہاد کیسے کیا، تقویٰ کیسے تھا، طہارت کیسے تھا، بزرگی کیسی تھی، ایمان کیسے تھا، شرافت کیسے تھا، اسلام کیسے تھا، ایقان کیسے تھا، ڈٹتے کیسے تھے، جمتے کیسے تھے، کھڑے کیسے ہوتے تھے، تہجد کیسے پڑھتے تھے، اشراق کیسے پڑھتے تھے، چاشت کیسے پڑھتے تھے، اوابین کیسے پڑھتے تھے، نفل کیسے پڑھتے تھے، مسجد کیسے جاتے تھے، مسجد سے کیسے آتے تھے، عبادت کیسی تھی، ریاضت کیسی تھی، تقویٰ کیسے تھا، چہرہ کیسے تھا، نورانیت کیسی تھی، حقیقت کیسی تھی، حیت کیسی تھی، اور شکل کیسی تھی، اور مزاج کیسے تھا، اور معیار کیسے تھا، اور اولاد کیسی تھی، اور خاندان کیسے تھا، اور پڑھا کیا تھا، اور پڑھایا کیا تھا، اور سیکھا کیا تھا، اور سمجھایا کیا تھا، اور کہتے کیا تھے، اور بولتے کیا تھے، اور تھے کیا اور کرتے کیا تھے، تم وہ بتا دو اور میں یہ بتا دیتا ہوں۔ چیلنج پر آ جائیں، ان کی زندگی تم بھی کھولو، ان کی زندگی ہم بھی کھول دیں، تم بھی بتاؤ ان نے کیا کیا، ہم بھی بتاتے ہیں کیا کیا، تم وہ بتا دو ہم یہ بتا دیتے، تم ان سے اپنا کلمہ بتا دو ہم ان سے اپنا کلمہ بتا دیتے۔ آؤ بتا دو، تم نمازیں 3 بتا دو، میں نمازیں 5 بتا دیتا ہوں، تم اذان اپنی بتا دو، میں اذان اپنی بتاتا ہوں، جو ثابت ہو جائے اسی کو مان لیتے، اس میں کوئی جھگڑے کی بات تو نہیں ہے۔ بڑوں پر کیوں نہیں آتے، گزرے ہوئے پر کیوں نہیں آتے، قریبیوں پر کیوں نہیں آتے، ساتھ چلنے والوں پر کیوں نہیں آتے، جو شریک تھے ان کی بات کیوں نہیں مانتے، ان کی کیوں مانتے ہو؟ اہل بیت سے محبت کرنے والوں، اہل بیت کی محبت تو ایمان کی علامت ہے، اہل بیت کی محبت ایمان کی علامت ہے، اور جس دل میں اہل بیت کی محبت نہیں ہے میں سمجھتا ہوں اس دل میں ایمان کی علامت نہیں ہے۔ لیکن اہل بیت کی محبت کا طریقہ کیا ہے؟ جو انہوں نے کیا وہ ہم کریں، یہ طریقہ ہے۔ قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، حضور سے صرف محبت کا دعویٰ مت کرو، فَاتَّبِعُونِی، تابعداری کرو میری، اتباع کرو میری، بات مانو میری، جو میں کہہ رہا ہوں اس کو سمجھو، جو میں کر رہا ہوں اس کو سمجھو۔ یہ کرو گے تو یحببکم اللہ، اللہ تب محبت کرے گا۔ بھئی رسول کی، اہل بیت کی، اصحاب کی، ازواج کی، بنات کی محبت تو ایمان کی علامت ہے اور حلاوت ہے، اور سب کچھ سمجھنے کے لیے انہیں دیکھنا پڑے گا، انہیں دیکھے بغیر دین کیسے سمجھ آئے گا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین دیا وہ کن لوگوں کو دیا، وہ کون تھے؟ بھائی جو تھے انہی سے سمجھنا پڑے گا، کسی اور سے سمجھنا پڑے گا؟ جس نے دین لایا اور جس کو دیا، لانے والے نے کیا کیا اور لینے والے نے کیا کیا، شہید ہونے والے نے کیا کیا، شہید کے ساتھی نے کیا کیا، بابا کیا کر رہے اور بچہ کیا کر رہے، نانا کیا کر رہے اور نواسا کیا کر رہے، یہ سمجھنا پڑے گا یا نہیں؟ بھئی یہی تو سمجھنا پڑے گا، نانا نے کیا کہا اور نواسا نے کیا کہا۔